फारूक भट्ट साहब, मलिक परवेज साहब, कलम अब्बास साहब, दीगर क्योंकि वक्त की किल्लत की वजह से नाम नहीं ले पाऊंगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दोस्तों, भाइयों, बुजुर्गों और हमारी ख्वातीन जो कि यहाँ पर तशरीफ फरमा है, मैं चूँकि हमेशा ये समझता हूँ कि सबसे मुश्किल काम इख्तिसार के साथ अपने जज्बात का इजहार करना होता है कि एक महदूद वक्त के अंदर आप अपनी बात को किसी अहाते के अंदर मुकम्मल कर पाएँ, जो कि बेइंतहा मुश्किल, और वो भी ऐसा टॉपिक, ऐसा मकसद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 57वां यौम तासीस, जो कि आज पूरे पाकिस्तान के अंदर हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, मुजफ्फराबाद शहर के अंदर मनाया जा रहा है, उस पर अपनी बात करना, उस पर अपना इजहार और अपनी राय को देना। क्योंकि पीपल्स पार्टी की तारीख, पीपल्स पार्टी का माजी, इस पे अगर किसी एक पहलू पर भी बात की जाए, कल से फोन ले लेता है, इसकी अगर किसी एक पहलू पर भी बात की जाए तो मेरे ख्याल में इसके लिए बड़ा लंबा वक्त चाहिए। लेकिन मैं इख्तिसार के साथ चंद बातें करूंगा। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगा कि पीपल्स पार्टी की जो 57 साल है, ये 57 साल नहीं है, हर साल के अंदर एक पूरी तारीख छुपी हुई है। सिंध के सहराओं से लेकर खैबर पख्तूनख्वा तक, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर तक, हर बच्चे ने, हर नौजवान ने, हमारी बहनों ने, माओ ने एक पूरी तारीख इस जदोजहद में रकम की हुई है। इस जमात की क़यादत ने मुल्क पाकिस्तान के लिए, रियासत के लिए, जमहूरियत के लिए अपनी जानों के नजराने पेश किए हुए, और आज तक ये तसलसल और ये सिलसिला जारी और सारी है। और पीपल्स पार्टी सिर्फ एक जमात नहीं है, बल्कि एक नजरिया है, एक सोच है, एक फलसफा है। और जो इस फलसफे को समझ जाता है कि जिसके अंदर ये फलसफा समझ आता है, वो पीपल्स पार्टी को कभी छोड़ नहीं सकता। पीपल्स पार्टी उसके अंदर समा जाती है। और मुझे आज भी याद है, जब मैं छोटा था तो मेरे वालिद मरहूम मुमताज राठौर साहब के अक्सर दीवारों पे पोस्टर लगा करते थे, उसमें उनकी तस्वीर मोहतरमा के साथ हुआ करती थी। उस पर एक शेर लिखा हुआ करता था कि कतरे खून से लिख देंगे कहानी अपनी, लफ्ज़ भट्टों पे लुटा देंगे जिंदगानी अपनी। तो ये जुमला उस वक्त तो मैं समझ नहीं पाया, लेकिन जब आगाही और शऊर आया तो ये समझा कि ये किसी जात, किसी शख्सियत और किसी बरादरी के लिए नहीं, बल्कि उस सोच का नाम भट्टो है, जिसे आज भी ये कहा जाता है कि भट्टो आज भी जिंदा है। तो ये भट्टो हमेशा जिंदा रहेगा, और ये तब तक जिंदा रहेगा जब तक ये दुनिया कायम व दायम है, क्योंकि ये एक तारीख और ये सोच और एक फलसफा है। और पाकिस्तान की क़यादत ने ये साबित किया। बीबी की शहादत ऐसे वक्त में हुई जब उनके पास ये ऑप्शन मौजूद था कि वो एग्जाइल में रहकर वहां पर बैठकर सियासत कर सकती थी, और ये जानते बूझते हुए कि मेरी जान मुखतरा है, वो अपनी धरती, अपनी जमीन पर आई। और साने का एहसास के बावजूद जब कितने लोग वहां पर शहीद कर दिए, लेकिन वो उस वक्त भी आवाम के दरमियान में आई, और उस दिन अपनी जान उन्होंने लोगों के बीच में जाने अपने के हवाले कर दी। पीपल्स पार्टी के मैं किस किस पहलू में बात करूं? बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी, जब बीबी शहीद हुई, पूरे पाकिस्तान में जो हालात थे, एक लम्हा लगता है इस मुल्क को टूटने के लिए, लेकिन उस वक्त की क़यादत आसिफ अली जरदारी ने पाकिस्तान खपे का नारा लगा। ये कोई मामूली बात नहीं। तुम्हें तो जाली गोली छूकर गुजरती है तो तुम मुल्क तोड़ने की बात करते हो। आप तो कंटेनर पर चढ़कर आज भी जाली इंकलाब लाने की बात करते हैं। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने कौन कौन से जुल्म नहीं सहे। आधे घंटे का इंकलाब 45 मिनट में खत्म हो गया, और दूसरी तरफ कोड़े, जेलें और क्या क्या जुल्म उस आमरीत के दौर में ढाए गए, जो पाकिस्तान की सियासी तारीख में किसी और जमात के पास इतना जुल्म और जबर नहीं हुआ। और आज भी जो बाकी सियासी जमातें हैं
ان کے پاس آج بھی اپنی جماعت کے حوالے سے بات کرنے کے لیے کوئی تاریخ موجود نہیں. آج بھی جب وہ بات کرتی ہیں تو وہ ذوالفقار علی بھٹو کا حوالہ دیتی ہیں, وہ بے نظیر شہید کا حوالہ دیتی ہیں. ان کے پاس تو اپنی سیاسی تاریخ بھی موجود نہیں. تو آپ کو اور مجھے اس بات پہ فخر ہونا چاہیے کہ ہمارا ایک ایسی سیاسی جماعت کے ساتھ تعلق ہے جو حقیقی معنوں میں عوام کی ترجمانی کرتی ہے. اور ساتھ ہم کشمیری بھی ہیں, اور کشمیر کے حوالے سے بھی جو پاکستان پیپلز پارٹی کا سٹانس اور رشتہ ہے وہ ریاست پاکستان کی کسی دوسری جماعت کا نہیں ہے. ذوالفقار علی بھٹو کا یہ جملہ 1000 سال تک جنگ لڑنے کا, یہ کوئی ایک جملہ ایک مصرع نہیں بلکہ ایک سوچ, ایک فلسفہ ہے. اور اس کے بعد بھی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آج تک پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کشمیر کے ہر معاملے پہ پیش رہے. اور جو آج لوگ ایک بیانیہ لے کر عوام کے درمیان اترے ہوئے ہیں وہ بیانیہ پاکستان پیپلز پارٹی کا بیانیہ ہے کہ صرف اور صرف ہمارا نعرہ سب پہ بھاری رائے شماری جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا نعرہ ہے. اور ہمیں اپنی جماعت کے اس سنہرے اصولوں کو اپنانا ہے, اپنے نوجوانوں کو اس فلسفے کے مطابق اصل مقصد کو سمجھانا ہے. اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہوگا, وہ دن دور نہیں ہے کہ جب پاکستان میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بلاول بھٹو زرداری صاحب کی قیادت میں ہوگی اور انشاءاللہ بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر اعظم ہوں گے. میں لمبی, چونکہ یہ ٹاپک ایسا ہے کہ اس پہ جتنی بھی طویل بات چیت کی جائے بات کی جا سکتی ہے, لیکن چونکہ آج ریاست کے عوام کے لیے بڑی خوشخبری ہیلتھ پیکج اس والے سے کیبنٹ میٹنگ ہے, اور ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اس حکومت کے اندر عوام کی نمائندگی کی ہے. جب تنخواہوں میں اضافے کی بات ہوئی تو پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان میں بھی اپنا سٹینڈ لیا اور یہاں بھی سٹینڈ لیا جس سے یہاں پر تنخواہوں کا اضافہ ہوا. آج بھی اس حکومت کولیشن کے اندر رہ کر ہم عوام کے حقوق کی, عوام کی پذیرائی کی بات کرتے ہیں, اور انشاءاللہ جب تک اس حکومت کا حصہ رہیں گے پوری کوشش کریں گے کہ عوام کی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکر کے حقوق کا تحفظ کریں. یہاں پر میں قطعاً جواب الجواب کا قائل کبھی بھی نہیں رہا, نہ ہی میں ریاست کے اندر منفی سیاست کا قائل ہے. آپ نے ہمیشہ دیکھا ہوگا کہ میں نے ہر فورم پر ہمیشہ مثبت بات کی ہے. اور مختار عباسی صاحب جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا میں سمجھتا ہوں آج بہت بڑا ایسٹ بن چکے ہیں کہ انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کے بعد بھرپور محنت کی, دن رات ایک کیا, لیکن یہاں پر گفتگو اور ایک ایسی بلا جواز ڈیبیٹ کا آغاز ہوا جس کا کوئی مقصد نہیں. میں 2016 کے الیکشن میں وزیر تھا, ایم ایل اے تھا, سابق وزیر اعظم کا بیٹا ہوں, اس کے باوجود میرے اندر اتنی مجال نہیں کہ میں پارٹی ٹکٹ کی خلاف ورزی کر سکتا, اور ایک وزیر کی حیثیت سے میں نے اپنے حلقے انتخاب میں پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر کو سپورٹ کیا. تو پتہ نہیں کون اس غلط فہمی میں ہے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ کی خلاف ورزی کر سکتا ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ٹکٹ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت بلاول بھٹو زرداری فریال تالپور صاحبہ نے دینا ہے. اور دوسری بات, مختار عباسی صاحب کو پاکستان پیپلز پارٹی میں فریال تالپور صاحبہ کی خواہش پر لایا گیا, اور جو بندہ اس بات سے اختلاف کرتا ہے وہ بلاول بھٹو زرداری سے اختلاف کرتا ہے اور فریال تالپور صاحبہ سے اختلاف کرتا ہے. اور بی بی فریال نے مجھے خود بلا کر ایک بار نہیں 3 بار کہا کہ میری یہ ذاتی خواہش ہے کہ مختار عباسی صاحب پارٹی میں. ٹکٹ کا فیصلہ پارلیمانی بورڈ میں کرنا ہے, ٹکٹ کا فیصلہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت میں کرنا ہے, لیکن اس طرح کی بحث, اس طرح کے جواب اور اس طرح کے جواب میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب نہیں. اور پھر سوشل میڈیا کے اندر ایسی گفتگو, ایسے الفاظ کا چناؤ, اس کا قطعاً یہ مقصد نہیں میں کمزور ہوں. میرا جواب ان بونوں کے قد کو بڑا کر دے گا جن کی یہ اوقات نہیں. اور میں سٹیج اور سٹیج سے ہٹ کر بھی جواب دینے کی اہلیت اور حیثیت رکھتا ہوں. یہ آپ سب لوگ جانتے ہیں میرا نام فیصل راجھور ہے.
से इलेक्शन जीत कर आता रहा है जहां पर आगे उनकी होलियां होती रही। इश्क ने हमको निकम्मा कर दिया गालिब और नाम भी बड़े आदमी थे काम के। सियासत में हमें और चीजों से रोका हुआ है। इस हवाले से मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा, हम मोहब्बतें बांटने आए, मोहब्बतें बांटिए, इत्तेफाक और इत्तेहाद से चलिए। ये जमात आपकी है, हम सब की है। इस जमात में हर सियासी वर्कर का हक है कि वो इलेक्शन का उम्मीदवार बन सके। हर शख्स का हक है वो ये सोच सके टिकट का फैसला पार्टी क़यादत का हक है, वो उनका फैसला है कि वो किसको टिकट देते हैं। और हम में से मुझ समेत किसी को ये पता नहीं कि वो उसको टिकट मिलेगा, और जिसको टिकट मिलेगा हम में से किसी की मजाल नहीं कि उस टिकट के खिलाफ चल सके। तो इस हवाले से ये एक ऐसी बहस है जिसका ना कोई मकसद है ना कोई जवाब है। हमने अपनी पार्टी को मुनज़्ज़म करना है, हमने अपनी पार्टी को मजबूत करना है। आज पीपल्स पार्टी का 57वां यौम तासीस है। आज के दिन हम तजदीद अहद के लिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। और फिर एक बार मुख्तार साहब आपको, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तंजीम को बेहतरीन प्रोग्राम के इनकाद पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। और इंशाअल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नाम हमेशा कायम दायम रहेगा। और एक बार फिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी की क़यादत में हम इंशाअल्लाह इस सफ़र को जारी व सारी रखेंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग।